अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि सब रीडर्स ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी हसारे मोहब्बत नावल पार्ट 5, जो 4 एपिसोड मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होंगी। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको किस किस्म के नावल चाहिए और ये नावल आपको कैसा लग रहा है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो टाइम को ज़ाया किए बिना हम अपने नावल को रीड करना स्टार्ट करते हैं। मैं सोच रही हूँ अब हमें तुम्हारी शादी कर देनी चाहिए, आप क्या कहते हैं? उन्होंने ये बात करते मिस्टर खान को साथ मिलाना चाहा तो उन्होंने भी तायद अंदाज में सर हिलाया, जैसे इस बात से बिल्कुल मुतफिक हो। मॉम, इतनी भी जल्दी क्या? डैड आप भी? शादी की बात सुनते ही इसके जहन में एक मासूम सा चेहरा घूमा, जिसे झटक कर इसने अपने मॉम डैड से शिकवा किया। अरे कैसी जल्दी शादी की उम्र हो गई तुम्हारी अब? मैं तो लड़की भी पसंद कर ली है। मिस्टर खान ने जैसे अब इसकी शादी करवा के ही सुकून लेती। ये बात सुनते ही माज जो चाय का घूंट ले रहा था उसे जोर का अच्छू लगा। मतलब कि इसकी मर्जी, क्या इसके लिए इसकी मामा लड़की भी पसंद कर चुकी हैं, बता रही हैं? अरे वाह, क्या वाकई? कौन है वो? हमें कब मिलवा रही हैं आप? मिस्टर खान इससे पहले कि वो पहली बार बोले थे, जबकि मिसेस आफनीदी की नजरें माज के चेहरे का तवाफ कर रही थी, वो अभी कुछ जिक्र करे इस लड़की का, लेकिन अभी इन्हें नाकामी का सामना करना पड़ना था। हाँ, वो आपके बाबा के बिजनेस पार्टनर्स का बेटा है। आपके बाबा ने काफी जान पहचान है तो इसलिए उन्होंने रिश्ता मांगा है। आप कल इन लोगों को आना है हमारी महरम को देखने, तहरीम बेगम ने तफसील बताई। जबकि इनकी बात सुनकर हिजाब और रजा भी जोश में आ गए, लेकिन महरम के दिल की हालत पता नहीं क्यों अजीब सी हो गई। वो इन सब से एक्सक्यूज करती वहां से उठ गई, जबकि बाकी घर वालों ने समझा कि शायद वो शर्मा गई है। पीछे वो सब दोबारा अपनी बातों में मसरूफ हो गए। कमरे में आकर भी इसे समझ नहीं आ रही थी ऐसा क्यों हो रहा है, लेकिन फिर ये सोचकर तसल्ली कि जो अल्लाह जो अपने बंदों के हक में करता है बेहतर करता है। अल्लाह तो हमसे 70 माओं से ज्यादा, तो फिर ये कैसे मुमकिन है कि वो अपने बंदों के हक में कुछ भी बुरा करे, बेशक इससे कुछ बेहतर सोच रखा हो। महरम ने अपनी आंखें बंद करके लंबा सांस खारिज किया, नमाज के लिए वजू करके चल दी। अफान जो कहीं जाने के लिए तैयार होकर सीढ़ियों में जा रहा था, अजलान को जल्दी घर आता देखकर परेशान हुआ। ये भाई क्यों इतनी जल्दी आ गए? और बड़बड़ाने वाले अंदाज में अजलान के पास पहुंचा, जो सोफे के पीछे सरगर्म माथे को मसल रहा था। भाई, आपकी तबीयत ठीक तो है ना? अफान ने परेशानी से इस्तफार किया। हाँ ठीक हूँ, बस सर में दर्द है इसलिए जल्दी आ गया, अजलान नजरें चुराते हुए बोला, क्योंकि इसने कभी भी अपने बहन भाइयों से झूठ नहीं बोला था। लेकिन अब वो इसे क्या बताता कि इसे क्या हो रहा है जो उसको समझ से बाहर है। भैया, आप अगर कुछ शेयर करना चाहते हो तो मैं आपके साथ हूँ, अफान अजलान के साथ बैठा हुआ बोला। मैं जानता हूँ, अब तुम जाओ, आज आपके फ्रेंड्स की गैदरिंग है ना? अजलान अपने आप को हशाश बशाश जाहिर करता हुआ बोला। ओके भाई, चलता हूँ। अफान ने अब इससे टालना ही बेहतर समझा, लेकिन वो अपने दिल में तहिया कर चुका था, वो जान के रहेगा कि भाई को क्या परेशानी है। अजलान अफान का कंधा थपथपाकर अपने कमरे की तरफ चल दिया। रात के वक्त वो अपने कमरे में बैठे थे जब मिसेस शाह ने बात का आगाज करके इस तरह कुछ कहा। सुने, महरम आपको कैसी लगती है? मेरा मतलब है बच्ची प्यारी है ना? मिसेस शाह के यूं कहने पर मिस्टर शाह ठटके और इसकी तरफ देखने लगे। उन्होंने अपनी बात दोबारा जारी की। मेरा मतलब था कि अजलान के लिए कैसी लगी आपको? मुझे बहुत पसंद है, बच्ची बिल्कुल वैसी जैसे अजलान के लिए चाहिए मुझे। मिसेस शाह अपनी ही धुन में बोलती चली जा रही थी। अरे अरे बेगम, मेरी भी तो सुन ले। महरम वाकई बहुत प्यारी बच्ची है, अपने अजलान के लिए बिल्कुल इस जैसी ही ठीक रहेगी, सुलझी और समझदार। लेकिन पहले अजलान से तो बात कर ले, मिसेस शाह ने पहले प्यार से टोकते अपनी राय ली। जी आप सही कह रहे हैं, मैंने सोचा पहले आपसे बात करूं फिर अजलान से करूंगी। वैसे मुझे पता कोई एतराज नहीं होगा। इसकी बात की तायद करते हुए इसने बात मुकम्मल की। चलें, कल अजलान से बात करूंगी। मिसेस शाह कल बात करने का सोचते हुए लैंप ऑफ करके लेट गई, जबकि एहतशाम शाह इनकी जल्दबाजी पर मुस्कुरा कर रह गए। मिस प्रीशियस, फाइल की सारी मालूमात मुझे ठीक चाहिए, आधे घंटे में इट्स क्लियर। मार्च अपने कैबिन से लगातार प्रीशिया को एक मेल वर्कर के साथ बात करते हुए देख रहा था। बर्दाश्त की हद खत्म करते हुए अपनी जगह से उठकर प्रीशिया के सर पर पहुंचा, दांत पीसते हुए इसे ऑर्डर दिया। लेकिन सर, मैंने आपसे जो कहा है, मैंने इसका जवाब नहीं मांगा। चुप करके काम करे। ठीक आधे घंटे के बाद मेरे पास लेके आए। जबकि प्रीशिया के होनको की तरह मास का सर अंदाज देख रही थी, जो अचानक कोई मिर्चे चबाकर आ गया हो। क्या हो रहा है? या सब ठीक तो है मास? जमान साहब ने तफशीश से पूछा। जी बड़े पप्पा, वो बस काम दे रहा था। प्रीशी मैडम को मुझे लगता है कि ये यहाँ सिर्फ बातें करने आती हैं। जबकि इसकी बात पर प्रीशी ने नाराज निगाहों से देखा। जी जी बेटा जी, मैं आपका अंदाज भी देख चुका था, आप किस तरह बात कर रहे हैं। जमान साहब ने से मसनूई आंखें दिखाई, इस बार बात पर
माँ सर खुजा के रह गया जबकि प्रीशे ने फाते नजरों से देखते हुए गर्दन अकड़ाई। आई एम सॉरी बड़े पापा, पता नहीं क्या हो गया था। माँ शर्मिंदगी से बोला, वहां अपने कैमन की तरफ चला गया। आप चुप करके काम कर ले, इसके पास जाएं, कोई शिकायत न मिले मुझे। प्रीशे जो अभी तक मुस्कुराहट दबाकर मास को जाता हुआ देख रही थी, जुबान साहब की तोप अपनी तरफ देखकर हड़बड़ा गई और जल्दी अपनी जगह पर बैठकर फाइल पर काम करना शुरू किया। काम मुकम्मल करने के बाद वो इजाजत लेके मास के कैबिन में आई। सर ये ले, इस फाइल का सारा काम देख लिया। और कुछ प्रीशे दांत पीसते हुए ज़ाहिर हंसते हुए बोली, वरना दिल यही कर रहा था कि फाइल इसके सर में दे मारूं। नहीं मोहतरमा, अब आप जा सकती हैं। मास ने इसके अंदाज पे मुश्किल मुस्कुराहट छुपाई। प्रीशा जो जाने के लिए मुड़ी थी, इसे कुछ याद आने पे पलटी। वैसे सर, आंटी ने क्या आज मिर्चें खिलाई थी जो इतनी चबा रहे थे? प्रीशा आंखें टकटकाते हुए बोली, मामा को तो पता नहीं, ये काम बीवी जरूर कर सकती है। मास के बोलने का अंदाज ऐसा था कि प्रीशा भी घबरा गई। अल्लाह हाफिज सर। प्रीशा भागने के अंदाज में ऑफिस से निकली। उफ, ये सर को क्या हो गया? वो माथे से नादीदा पसीना साफ करते हुए बोली, जबकि पीछे माज इसकी जल्दबाजी पर कहका लगाकर रह गया। मास में जल्दी कर जा रहा हूँ, आज महरम को देखने आना है तो जरूरी है तुम संभाल लेना। जबकि परीशा जो किसी काम के लिए मास के कैबिन में आई थी, ये बात सुनकर हैरान रह गई, क्योंकि किसी ने भी इस बात का जिक्र नहीं किया था कि इसकी प्रिंसेस का ख्याल करते हुए वापस अपनी जगह पर चली गई। वो एहतशाम साहब भी मास को सारा काम समझाकर घर के लिए निकल पड़े थे। ओके लड़के, बात सुनो मेरी। अजा इस रेलिंग वाले लड़के के ऊपर रोब झाड़ते हुए बोली, जी आपी, वो लड़का भी मौजब बनकर आपके पास आया। मुझे एक बात बताओ, सच सच बताना, झूठ नहीं सुनना। झूठ बोलना मुझे पसंद नहीं, अजा शहाना अंदाज में बोली, जबकि साथ बैठी आयत को तो इसकी बात पर घशी आ गया। सबसे बड़ी झूठी तो खुद है कमीनी। दिल ही दिल में अजा ने ला होला पड़ा। जी पूछे। वो लड़का फौरन मिसदा सा बन गया, बोलिया, एक दिन तुमने हरकत की थी, किसके कहने पे की थी? जल्दी बताओ। अजा आबरू चुकाकर बोली, वह पुरानी को क्या याद करना। वो लड़का फान से अपनी दरकत याद करते हुए बोला, चुप करके बताओ या नहीं। वो माथे पर शक्ल लाकर बोली, वो जो बाद में सर आए थे ना, क्या नाम था उनका? अफान। वह हड़बड़ाकर बोला, साथ ही अफान का नाम आहिस्ता आवाज में लिया। देखा, मैं तुम्हें कह रही थी ना, ये इसी की हरकत, अब तुम देखना, मैं इसे बख्शती नहीं। अजा आंखों में शैतानी चमक लाते हुए बोली। अफान के इंतजार में बैठ गई, कब वो और बदला पूरा हो। जैसे ही वो टेबल पर आकर बैठा, अजा फौरन इसके टेबल पर पहुंची। हैरत की बात, इसका सिर्फ एक ही दोस्त था, वो अजा को नहीं जानता था। तुम्हें शर्म नहीं आती कि इस लड़की को छेड़ते हो? अफान जो भी टेबल पर बैठकर मोबाइल में मसरूफ था, अचानक कोई अफ्तार पर हड़बड़ा गया, लेकिन फिर संभल कर वो बोला, इसने अजा को आग ही लगा दी। क्या हुआ बाजी जी? अफान मासूम सी शक्ल बनाकर बोला, जैसे इससे ज्यादा शरीफ कोई है ही नहीं। इस तुम रैंकिंग कर रहे थे ना, जो इसे तुमने फूल देने को कहा था। जी बाजी, किससे बोला? तुम खुद हो गए अंकल। अजादान पीसते हुए बोली। ओ जाओ बाजी, ना जान ना पहचान आके इल्जाम लगा दिया। हमने तो देखा भी आज है आपको। एमी फजूल में कहाँ कहाँ से उठकर चले आते हैं। अफान ये बात करके पूरी लापरवाही जाहिर करते हुए मोबाइल पे झुक गया, जबकि दिली दिल में अपनी एक्टिंग को दाद दी। चलो रजा, हम चले। आयत जो कब से तमाशा देख रही थी, लड़ाई बढ़ते ही देखकर रजा को देखकर बोली, जिसके मुंह के जाबिया अफान को देखकर बड़बड़ा गए, जैसे अभी कच्चा चबा जाएगी। बाकी लोग भी इसकी तरफ मतवज्जा हो गए। तुम भी मुझसे बात ना करो, मैं जा रही हूँ। अजा की बात पर आयत ने हैरानगी से देखा, जो पैर पटकते हुए वहां से गायब हो चुकी थी। आयत ने भी इसके पीछे दौड़ लगा दी। अजा जब यूनिवर्सिटी से आई थी, मोबाइल पे मसरूफ थी। तहरीम बेगम इसे बार बार कह चुकी थी कि काम में हाथ बटा दे, वो सुन ही नहीं रही थी। अजा, अब तुम यहाँ से ना उठी तो फिर मैंने आपकी खातिर तवाज़ा कर देनी है। बहुत अच्छे तरीके से तहरीम बेगम करके बोली। आज महरम सो रही थी। इस वक्त हिजाब की एक्स्ट्रा क्लास होने की वजह से वो भी लेट थी, इसलिए वो अजा की मदद चाह रही थी। जी मामा, उठ गई, इसकी क्या जरूरत है? अजा फौरन डराने की एक्टिंग करते हुए मोबाइल नीचे रखते हुए बोली, कोई स्वीट डिश देख लो, बाकी मैं कर चुकी हूँ। वो अजा को काम पर लगाकर खुद फ्रेश होने चली गई। इतनी देर में जमान साहब और साइम भी आ गए। साइम ने इन्हें ऑफिस में पिक किया। साइम, आपने सारा पता करवा लिया था ना? जमान साहब ने बात का आगाज किया। जी बाबा, सब कुछ ठीक है, मैंने 2-3 जगहों से पता किया है। साइम ने तफसील बताई। आज मेरी बेटी ने किचन को कैसे शर्फ बख्शा। जमान साहब अजा को देखकर शरारत से बोले, जबकि इनकी बात अजा ने मुंह बसोड़ा। इसी असना में डोरबेल की आवाज पर मतवज्जा हुए। लगता है वो आगे नहीं बैठाता हूँ, आप अपनी मामा को भेज दें, मैं आपके साथ आ जाऊं। उन्होंने साइम को अपने साथ आने का इशारा किया। मामा, वो लोग आगे हैं। अजा ने इतला दी। हाँ ठीक है, तुम महरम को तैयार करके नीचे ले आओ और जूस सर्व करती रहो। आप तैयार होकर चले फिर। अरे आप इतनी ठंडी क्यों हो रही हैं?
ازا محرم کا ہاتھ پکڑتے ہوئے پریشانی میں بولی، پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے۔ محرم روحانسی سی ہو کر بولی، اسے تو سمجھ نہیں لگ رہی تھی کہ کیا ہو رہا ہے۔ جائیں اندر شاباش، ازا نے محرم کو پکارتے ہوئے کہا۔ محرم نے اندر جا کر سب کو سلام کیا تو مسز ولید نے اپنے ساتھ بٹھا لیا۔ ماشاءاللہ بہت پیاری بچی، ہم تو اب ذرا سی بھی دیر نہیں کریں گے، کیوں بے احتشام؟ ولید صاحب نے انہیں مخاطب کیا۔ ہاں میں تمہیں رات تک جواب دے دوں گا۔ اسی دوران کھانا سرد ہوا۔ انہی سب باتوں میں وہ لوگ رخصت ہوئے۔ ان کے جانے کے بعد سائم محرم کو کمرے میں آیا۔ ارے بھائی آئے نا؟ محرم سائم کو دیکھتے ہوئے بولی۔ ہاں تو میں آپ سے پوچھنے آیا تھا کہ جو رشتہ آیا ہے آپ خوش ہیں؟ سائم اسے اپنے حصار میں لیتے ہوئے بولا۔ بھائی جیسے آپ سب کی مرضی۔ محرم بظاہر مسکرا کر بولی، مجھے امید تھی کہ وہ میری گڑیا کے حق میں بہت اچھا ثابت ہوگا۔ جی بھائی انشاءاللہ، محرم اپنے بھائی کی خوشی دیکھتے ہوئے بولی، کیونکہ اسے گھر والوں کی خوشی میں خوش ہونا آتا تھا، جبکہ دل میں منو بوجھ آ گرا تھا، لیکن پتہ نہیں وہ کیوں نہ سمجھنے سے قاصر تھی۔ سائم مسکرا کر اس کا ماتھا چوم کر کمرے سے نکل گیا۔ احتشام صاحب کو آگاہ کیا۔ انہوں نے آنن فانن رشتہ طے کر دیا۔ اس کے مطابق دوستی بہت گہری تھی، اچھے رشتوں میں دیر نہیں کرنی چاہیے، جبکہ محرم کا رشتہ پکا ہونے پر سب سے زیادہ خوش حجاب اور رضا تھی۔ بات بات پر محرم کو چھیڑتی، جبکہ محرم صحیح سے خوش نہ ہو پاتی۔ اس کے لیے یہی بہت تھا کہ اس کے گھر والے خوش ہیں۔ جان پہچان تو شادی کے بعد بھی ہو جاتی ہے، اصل محبت وہی ہوتی ہے جو اپنے محرم کے ساتھ ہو۔ اس لیے سے اس چیز کی کوئی پرواہ نہیں تھی، باقی سے یقین تھا کہ اس کے حق میں جو بہتر ہوگا اللہ تعالیٰ وہی کریں گے بے شک۔ شام کو وقت وہ تینوں بہنیں لاؤنج میں بیٹھی ہوئی تھی جب ازا نے کچن میں آواز لگائی۔ ہاں بولو کیا؟ محرم جو صوفے پر ٹانگے اوپر کیے مصروف تھی، ازا کی آواز پر اس کی طرف متوجہ ہوئی۔ میں نے کل چاکلیٹس فریج میں رکھی تھی، کہاں گئی؟ بھائی اسپیشل میرے لیے لے کر آئے تھے۔ ازا ناراض ہوتے ہوئے بولی، نہیں میری جان، تمہیں پتہ ہے مجھے اس کا شوق نہیں، لیکن اس چوری والے کام کی امید حجاب سے لگائی جا سکتی ہے۔ محرم نے حجاب کا کان پکڑ کر مروڑا۔ حجاب جو مصنوعی دلجمعی سے ٹی وی کی طرف متوجہ تھی، محرم کا کام پکڑنے پر جی بھر کر بڑبڑائی۔ تم بھوکی انسان اپنا کھا کر دوسروں کی چیزوں پہ نظر رکھتی ہو، تم نے بچتی آج میرے سے۔ ازا دانت پیس کر کشن اٹھا کر اسے مارنے کو دوڑی، لیکن حجاب جیسی چیز ہاتھ آ جائے تو ایسا ممکن نہیں۔ اچھا بس آخری بار معاف کر دو، آئندہ نہیں کھاتی کچھ، آجا میرے پاس۔ محرم نے ہمیشہ کی طرح حجاب کی طرفداری سے اسے بچایا اور اپنے پاس بلایا۔ ہائے میری سب سے پیاری آپی، حجاب نے محرم کے گال پر محبت بھرا بوسہ دیا۔ تم باز آ جاؤ حجاب، اب اگلی دفعہ میں تمہیں بالکل نہیں بچاؤں گی۔ اچھا نا باپی، ناراض ہو گئی؟ محرم نے ہمیشہ کی طرح حجاب کو سمجھایا، جبکہ وہ جانتی تھی کہ حجاب کو سمجھانا مطلب بھینس کے آگے بین بجانا ہے۔ وہ پھر رضا کی طرف متوجہ ہو کر اسے اپنے حصار میں لے کر پچکارا۔ آپ کو پتہ نا کہ میں آپ سے ناراض نہیں ہو سکتی، لیکن آپ بھی سمجھا لیں کہ آئندہ میری چیزوں سے دور ہے، ورنہ اگلی بار ماما بابا کو بتا دوں گی۔ ازا نے محرم کو گلے لگاتے ہوئے دھمکی دی۔ اچھا بابا بس کرو لڑائی، تم دونوں کو پاستا بنا کے کھلاتی ہوں، محرم کتابیں سمیٹتے ہوئے بولی۔ محرم نے تمام سوچیں اپنے ذہن سے نکال دی تھی، کیونکہ اس کے مطابق جو ہونا تھا وہ ہو کر رہے گا۔ وہ آپ بھی جلدی چلیں، ازا اور حجاب بیک وقت بولی۔ وہ تینوں ہنستے ہوئے کچن کی طرف چل دی۔ ان تینوں بہنوں کو بہت پیار تھا۔ ایک پل میں لڑائی، لیکن دوسرے ہی پل میں ایسی ہوتی جیسے کبھی کچھ ہوا ہی نہیں۔ ازلان نہیں آیا، ٹیبل پر ہی جاؤ، آفان کو بلا کے لو۔ وہ سب لوگ ڈنر پر موجود تھے جب احتشام صاحب نے کہا، السلام علیکم ڈیڈ۔ ازلان آنکھیں ملتا ہوا بولا، کیا ہوا بیٹا، طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ مسز شاہ نے پریشانی سے استفسار کیا۔ جی موم بس ویسے ہی سر میں درد ہے، کوئی بات نہیں آپ لوگ کھانا شروع کریں۔ ازلان سب کو بولتا ہوا کھانے کی طرف متوجہ ہوا، جبکہ عفان بغور سے ازلان کو دیکھ رہا تھا۔ ازلان سے ایک دم آبرو چکا کر دیکھنے پر نفی میں سر ہلاتا ہے جھک گیا۔ اوہو مجھے ایک بات تو آپ لوگوں کو بتانا یاد نہیں رہی، پریشی ایک دم سے سر پر ہاتھ مار کے بولی۔ بولو کیوں؟ بولے بغیر تم کھانا ہضم نہیں ہوگا، عفان نے گویا اجازت دی۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے محرم کا رشتہ لے کر آئے تھے، آج کچھ لوگ میرے خیال سے پکا بھی ہو گیا ہے۔ ازلان جو لاپرواہی سے کھانا کھا رہا تھا، محرم کا نام سن کر پیشے کی طرف دیکھا، جبکہ اگلی بات اس کے گلے میں ہی پھندا سا لگ گیا ہو۔ بھائی اب ٹھیک ہے نا؟ ازلان کو کھانس کھانس کر دوہرا ہوتے دیکھ کر عفان اپنی جگہ سے اٹھا اور اس کی پیٹھ سہلائی، باقی سبھی پریشانی سے دیکھ رہے تھے۔ ہاں میرا ہو گیا بس، میں اپنے روم میں جا رہا ہوں۔ ازلان ٹیشو سے منہ تھپ تھپاتا وہ اٹھ کھڑا ہوا کمرے کی طرف چل دیا، کیونکہ وہ اپنے آپ کو ظاہر نہیں کرنا چاہتا تھا، جبکہ عفان پر سوچ نگاہیں ابھی تک ازلان پر جمی تھی، کیونکہ اتنا تو وہ جان گیا تھا جو بھی بات ہے محرم سے اس کے متعلق ہے۔ آیت جو ٹی وی سکرین پر چلنے والی فلم پورے انماق سے دیکھ رہی تھی، کمرے میں آنے والی آہٹ کی طرف متوجہ ہوئی، لیکن ارد گرد دیکھنے پر کچھ نظر نہ آیا تو اسی پر مصروف ہو کے، لیکن اب آواز پہلے کی نسبت اونچی تھی۔ کون ہے؟ آیت نے ڈر کر پوچھا۔ اب کی بار بلی کی آواز سن کر اس کا دل دھڑک رہا شروع ہو گیا،
کھڑکی بند کرنے جیسے وہ اٹھی، پیچھے سے کسی نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھے جس سے اس کی چیخیں نکل گئی۔ اس نے زاروں کو تار رونا شروع کر دیا، جبکہ ایان جو اسے ڈرانے روم میں آیا تھا، اس کا گلا پھاڑ کر رونے پر بکلا گیا۔ کیا مصیبت ہے؟ کیوں پاگل ہو رہی ہو؟ ماما بابا اٹھ جائیں گے۔ ایان اس کے بال کھینچتے ہوئے دان پیس کے بولا، تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ ابھی میرا ہارٹ فیل ہو جاتا۔ آیت اس کے سینے پر مکہ مارتے ہوئے بولی، تو میری جان چھوٹ جاتی، یہ ساری جائیداد میری ہو جاتی۔ ایان ہکا لگاتے ہوئے بولا، زیادہ اوور ہونے کی ضرورت نہیں ہے، چلو میرے روم سے باہر۔ دماغ گھما دیا تھا میری توبہ جو اس ٹائم میں ہارر مووی دیکھوں، آیت جل کر بولی، جبکہ ایان نے پھر سے اس کے بال کھینچ کر کمرے سے دوڑ لگا دی۔ وہ چیختی رہ گئی، اذلان تو کمرے میں ابھی تک سکتے کی کیفیت میں تھا۔ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ ابھی تو محبت کو محسوس کرنا شروع کیا تھا میں نے۔ آپ نے اسے کسی اور کے نام کر دیا۔ اگر اسے مجھے ملنا نہیں تھا تو میرے سے ملوایا کیوں؟ وہ دل ہی دل میں اللہ سے مخاطب ہو رہا تھا۔ آنکھوں میں نمی آئی، حیرانگی سے صاف کیا اور سگریٹ سلگا کے بیٹھ گیا۔ جیسے جیسے رات گزرتی جا رہی تھی ویسے ویسے دل پر بوجھ بڑھتا جا رہا تھا۔ دل بھی ابھی تک اس دشمن جاں کا چہرہ گھور رہا تھا۔ اسے کھونے سے ڈر تھا، بہت رونے سے ڈر تھا۔ اسے کھونے سے ڈر تھا، بہت رونے سے ڈر تھا۔ پھر ایک دن سمجھ آیا کہ رویا ان کو جاتا ہے جو بچھڑ جائے مقدر سے، کھویا ان کو جاتا ہے جو حاصل ہو میسر سے، جو دانسا بچھڑ جاتے سے رویا نہیں جاتا، جسے پایا اب تک اسے کھویا نہیں کرتے۔ محرم فائق چاہتا ہے کہ آپ ان سے ایک بار مل لیں تاکہ ایک دوسرے کو جان سکیں، اسی طرح بعد میں کوئی پرابلم نہ ہو۔ تحریم بیگم نے اسے اپنے پاس بٹھاتے ہوئے کہا، لیکن ماما میں نہیں ملنا چاہتی، آپ کو پتہ ہے مجھے یہ سب پسند نہیں۔ محرم تو ملنے کے نام سے گھبرا گئی، لیکن اس میں کوئی حرج نہیں، زندگی آپ دونوں کو گزارنے انہوں نے قائل کرنا چاہا، کیونکہ وہ جانتی تھی فائق باہر سے پڑھ کر آیا ہے تو اس کی سوچ بھی اس کے مطابق ہوگی۔ ماما ضروری تو نہیں کہ ہم باہر جا کر اکیلے ہی ملیں۔ محرم بھی انہیں سمجھاتے ہوئے بولی، اچھا ٹھیک ہے، جیسے تمہاری مرضی، ہم آپ سے کسی طرح کی زبردستی نہیں کریں گے۔ تحریم بیگم مانتے ہوئے بولی، تھینک یو ماما۔ محرم ان کے گلے لگتے ہوئے بولی اور آنکھوں میں آئی نمی کو صاف کیا۔ ایک لڑکی کے لیے آسان تو نہیں ہوتا اس گھر کو چھوڑنا جہاں ان کی زندگی ایک حصہ مکمل گزرا ہو، کسی پرائے گھر کو اپنا کہنا۔ اوہو، ابھی سے ایموشنل سین ہو گیا، ابھی تو شادی کو ٹائم ہے۔ ازا اور حجاب ان دونوں کے پاس بیٹھتے ہوئے بولی، ویسے آپ ہی میں آپ کو بہت مس کروں گی۔ حجاب محرم کے گلے لگتے ہوئے بولی، میں رہ گئی۔ ازا منہ بسوڑتے ہوئے بولی۔ محرم نے مسکرا کر ان دونوں کو ایک ساتھ گلے لگایا۔ تحریم بیگم ان تینوں کو مسکراہٹ دیکھ کر مسکرا دی۔ اوہو، میں نے آیت اور پریشا کو بھی بتا دیا ہے، انہوں نے کسی بھی ٹائم ہوا بول دینا ہے۔ ازا شرارت سے بولی، ہماری بھی بنو کو دیکھ لے آ کر حجاب نے بھی ضروری سمجھا۔ آیت تو آنے والی ہوگی، پریشا آپ بھی تھوڑی دیر تک آئے گی۔ معاذ بھائی اس کے سامنے مرچیں چباتے ہوئے ازا ہنستے ہوئے بولی اور محرم بھی ہنس دی۔